हेलो साहब बोल रहे हैं। हेलो हेलो बोलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कौन साहब? जी मैं जफीर गाजी बोल रहा हूँ। जी जफीर गाजी बोल रहा हूँ उत्तर प्रदेश से। कौन से जिले से बोल रहे हैं सर? जी कौन से जिले से बोल रहे हैं? जिला आपका आजमगढ़। अच्छा फरमाओ साहब, क्या हुक्म है? जी अत्थर हुसैन से बात हो रही है? अच्छा काजी बोल रहे हैं। जी मतलब कि मुझे खबर मिली कि मुनाजरा हुई है, वही कंफर्म। मुनाजरा क्या है? जी मुफ्ती शहजाद देने जो जी मुफ्ती शहजाद है, फपून वाले जो मुफ्ती है ना, जी ये काबे के इमाम और मस्जिद नबवी के इमाम को काफिर साबित नहीं कर पाएंगे। तो चैलेंज हमने दिया था कि हम मोमिन साबित करेंगे और ये काफिर साबित करें कोई भी, तो कोई भी आने को तैयार नहीं है। और आपको साबित करनी है? मैं मोमिन साबित करूंगा काबे के मस्जिद नबवी के इमाम को। तो यानी ऑल वर्ल्ड चैलेंज ये तो खुला कि ऑल वर्ल्ड कोई भी आलिम आ जाए, मतलब खुला चैलेंज है ऑल वर्ल्ड किसी जी को। आपके नजदीक तो काबे के जो इमाम है वहाबी लोग वो मोमिन है? वहाबी का मतलब ये थोड़ी होता है कि एकदम काफिर का। आप उनको काफिर नहीं, लेकिन काफिर की इत्तिबा करने वालों को काफिर कहा जाता है कि नहीं कहा जाता है? तो कौन सा कुफ्र कर रहे हैं वो? सूरह काफिरून पढ़े हैं आप? हाँ तो अल्लाह ने अपने हबीब को क्या कहा कि ए हबीब, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम फरमा दो कि ए काफिरो। हाँ मोमिन ने कहा, वहाँ काफिर को इसको काफिर कहा पूरा तर्जुमा तो बताइए, पूरा क्या है? या अय्युहल्लज़ी कुल या अय्युहल काफिरून, ए महबूब आप फरमा दीजिए हाँ ए काफिरो। हाँ है यही ना है? नहीं, इसके बाद ला अबुदु मा ताबुदून का क्या तर्जुमा है? तुम जिसकी इबादत करते हो हम उसकी इबादत नहीं करते। अच्छा, अगर कोई ऐसा तर्जुमा करे मैं नहीं पूजूंगा जिसको तुम पूजते हो, तो कैसा है तर्जुमा? सही तर्जुमा है। क्यों सही तर्जुमा कैसे? अभी तो आपने इबादत से तर्जुमा किया है। अरे ला आबुदू, हाँ ला आबुदू मा ताबुदून, हाँ हाँ। जिसकी तुम इबादत करते हो हम उसकी इबादत नहीं करते हैं। और अगर कोई पूजा करे तर्जुमा कि मैं नहीं पूजूंगा जिसको तुम पूजते हो। देखिए पूजा हो गया, इबादत एक ही माने में है। ये लैंग्वेज का फर्क है, जो जबान के फर्क है, बाकी कुछ फर्क नहीं है। अगर कोई ऐसा तर्जुमा करता है कि तुम नहीं पूजोगे जिसको मैं पूजता हूँ, हाँ, तो अल्लाह के रसूल की तरफ लफ्ज पूजा की निस्बत करे। अरे मैं बोला ना हजरत की मतलब कि पूजना और इबादत करना ये क्या कहते हैं, जबान का फर्क है। पूजना ये आप अपने पीर के लिए कह सकते हैं कि हाँ मेरे पीर पूजा करते थे। नहीं, पीर मुरीद यहाँ क्या बात कर रहे हैं? नहीं, आप कह सकते हैं अपने पीर के बारे में। नहीं, हम पीर के बारे में अगर बोल देंगे तो कुछ हर्ज नहीं है। जब पूजा के माने आप इबादत के बता रहे हैं तो अपने पीर को कह सकते हैं हाँ मेरे पीर पुजारी से पूजा करते थे। बिल्कुल कह सकता हूँ। तो कहो। हाँ, मेरी पीर पूजा करते, लेकिन माना क्या है कि पूजे का माने इबादत है। अच्छा, वो बुत परस्ती नहीं है। आप लोग देखे हैं? अच्छा साहब, और फरमा और हुक्म फरमा। फरमाना ये था कि आप हुजूर आज़म को भी मानते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। हुजूर गरीब नवाज को भी मानते होंगे? अरे वाह, क्यों नहीं मानेंगे। हाँ, तो आपने आपकी में एक वीडियो सुनी है, उसमें आपने इमाम बुखारी को बोल रहे थे, इमाम बुखारी को बोल रहे थे और हुजूर आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह की तरफ आपने मंसूब किया कि ये क्या क्या अरबी जबान में आपने बोला कि सल्लल्लाहु ये क्या अलैहिस्सलाम, वो सब आपने बोला, जो भी कुछ बोला। आपको पता होगा कि अलैहिस्सलाम ये किसके लिए खास है? अलैहिस्सलाम ये किसके लिए खास है? क्या मतलब? अरे लफ्ज़ अलैहिस्सलाम ये किनके लिए खास है? अंबिया किराम, फरिश्तों के लिए और अहले बैत के लिए। अहले बैत इस हुक्म से मुस्तस्ना है। एक किताब मुस्तस्ना मत करिए, पहले आप एक किताब की दलील दीजिए कि हाँ ये होना चाहिए कि भाई जो अलैहिस्सलाम वो अहले बैत के लिए भी है। अच्छा ये बता, सबकी अम्मा कौन है? सबकी अम्मा? हाँ, हज़रत हव्वा रज़ियल्लाहु अन्हा है। और ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का क्या नाम था? मरियम। पूरा नाम बताओ ना। तो आई मीन देखिए, उनके बारे में तो अलैहिस्सलाम तो मतलब मैं तो नहीं देखा मैं, रज़ियल्लाहु अन्हा। अच्छा, हजरत खिदर। देखिए आप वहाँ मत लेके जाइए, जहाँ मौजू वहाँ लेके जाओ। हजरत खिदर अलैहिस्सलाम के बारे में इख्तिलाफ है कि नबी है कि वली है।
تو اختلاف تو آپ اس کو اپنا ایک ہوتا ہے کہ مستقل کیوں لوگ سمجھیں، اختلاف الگ بات ہے نا. اچھا، حضرت امام مہدی جو تشریف لائیں گے ان کو آپ کیا بولیں گے؟ حضرت مہدی رضی اللہ عنہ بولیں گے، ہیں؟ رضی اللہ عنہ بولیں گے، وہ امام ہے نا. ابھی تو ابھی دنیا میں آ گئے کیا؟ نہیں آئیں گے، لیکن اس میں رضی اللہ عنہ ہی لکھا جاتا ہے. علیہ السلام بولتے ہیں ہم تو، حضرت امام مہدی علیہ السلام. میں آپ کو یہی بول دیا کہ یہ خاص صرف انبیاء اور فرشتے کے لیے ہے، تو بیچ میں آپ اہل بیت کو لا دیے ہیں، اس میں امام کو لا دیے ہیں. تو اسی طرح سے رضی اللہ عنہ خاص صحابہ کے لیے، تو پھر کون آپ غیر صحابہ کو کیوں لگاتے ہو رضی اللہ عنہ؟ فاضل بریلوی کو، ان کے بیٹے دیکھیے، کو، پڑپوتے کو. بات سنیے. رضی اللہ عنہ اولا ہونا اور ہے، اور علیہ السلام. آپ ٹھیک ہے رضی اللہ عنہ بولو گے نا، آپ رضی اللہ عنہ بول بھی دو نا، تو عوام کے نزدیک کوئی عوام اس کو کیا کہتے ہیں، صحابہ نہیں سمجھیں گے. لیکن آپ علیہ السلام بولتے ہو نا، تو ان کو سب ماذا اللہ رب العالمین نہیں، یہ انبیاء کیسے یا کہہ رہے ہو کہ فرشتے صحابہ سمجھیں گے. نہیں سمجھیں گے؟ کیسے نہیں سمجھیں گے صحابہ؟ نہیں سمجھیں گے بھائی، نہیں سمجھیں گے. اچھا یہ بتاؤ، کسی کا نام عمر ہے یا ابو بکر ہے، وہ کل کو ولی ہو جائے، قطب ہو جائے، اور ہم کہیں حضرت مولانا ابو بکر رضی اللہ عنہ اعظم گڑھ ہی، تو دیکھیے، آدمی کیا سوچے گا؟ نہیں سمجھیں گے، لیکن جب تک پورا نام نہیں لیں گے تب تک سمجھیں گے نہیں. عوام اتنی بھی جاہل نہیں چکی. چل ٹھیک ہے، آپ پہلے آپ سر یہ ختم کیے، معاملہ ختم کریے. آپ حضور علیہ کو مانتے ہیں؟ نہیں، یہ بتاؤ، آپ کسی کا نام عمر ہے، وہ ولی ہو جائے، پھر کل کو آپ کہو حضرت مولانا عمر رضی اللہ عنہ کانپوری. آپ ان کو دیکھیں کس منصب پہ ہے، منصب دیکھا جائے گا. یہ ایک ولی ہونا الگ ہے. ہم ہر ولی کو رضی اللہ عنہ بولتے ہیں. رضی اللہ عنہ تو کہہ سکتے ہیں، علیہ السلام نہیں کہہ سکتے. میری بات سنیے. آپ حضور عادت کے میں بتاتا ہوں حضور عادت کا مرتبہ کیا ہے. چلیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس لیے ان کو رضی اللہ عنہ بولا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ اور ہے. صدور شریعہ علامہ امجد اعظمی کو آپ جانتے ہوں گے. ہاں، ہمارے شریعت والے. جو آدمی ان کی کتاب نے پڑھے تو وہ عالم ہی نہیں، میں سمجھتا ہوں. وہ عالم کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا بات کہہ دی 1400 سال پہلے کے پھر لوگ عالم ہی نہیں تھے. عجیب یار، میں آپ 1400 سال کی، میں ابھی کی بات کر رہا ہوں. آپ کی جنریشن کی بات ہوں، میں آپ کی بات کر رہا ہوں نا کہ وہ عالم ہی نہیں ہوگا جو بھارت شریعت نہ پڑھے. تو 1400 سال والے عالم ہی نہیں تھے. پھر ایک لفظ کی بات، عالم نہیں ہوگا، عالم نہیں تھے، وہ بات تھے اور ہے کی بات کر رہا ہوں. ابھی عالم نہیں ہوں گے. ابھی کیا کہا تھا آپ نے؟ میں تھے کی بات کیا کہ میں ہوں گے کی بات کر رہا ہوں. وہ عالم نہیں ہوں گے جو بھارت شریعت نہ پڑھے. ہاں، تو جو بھارت شریعت نہیں پڑھے وہ عالم نہیں تھے اس سے پہلے. کیسا عالم؟ آپ کہاں جاؤ گے؟ رجوع کر کے کہاں جاؤ گے؟ بتاؤ. آپ کو بھارت شریعت میں ہر چیز ملے گی. یہ الگ بات کہ آپ شاید مکمل پڑھایا نہیں کیے ہوں گے، ایسا ویسا معاملہ ہوگا. آپ کو کبھی وہ اب پتہ نہیں اللہ والے ہوں گے. باقی آپ کا اعلیٰ حضرت جو ہے ان کا مرتبہ الگ ہے. ان کو رضی اللہ عنہ بولنے کا ایک الگ مقام ہے. حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ ان کے کیا کہتے ہیں، ایک بزرگ کے خواب میں ہے کہ آپ کا نائب کون ہے. وہ کشمیر کے بزرگ تھے. بولے کہ میرا نائب اس دور میں ابھی انڈیا میں وہ امام احمد رضا، مطلب احمد رضا نام کر کے ہیں. تو جب ایسا نائب بتایا تو پھر ان کے امام کیوں نہیں ہے مکہ شریف مدینہ شریف میں؟ یعنی کہ بنا دے تو ضروری کہ آپ وہاں پہ ہو. پھر ان کو بدایوں والے کیوں نہیں مانتے مجدد؟ ماننا نہ ماننا وہ الگ بات ہے. جسے غوث اعظم اتنا مانے تو پھر تو بدایوں والوں کو ہی ماننا چاہیے، مصر والوں آپ کو ہی حضرت آپ کو پتا ہوگا جو آپ کے امروہہ والوں کو مانتے ہیں، قاری احمد کو مانتے ہیں. وہ کیسا ہے؟ رافضی کسی کا آدمی. ارے چلو وہ الگ بات ہے. اپن نہیں، میں وہی بتا رہا تھا. میں وہی بتا رہا ہوں آپ کو. امروہہ والے کو وہ تو اعلیٰ حضرت کو مانتے ہیں، بول رہا کہ ایسا ہے ویسا ہے. بہت آدمی نہیں مانتے. تو ان کو ماننے سے کیا، نہ مانے نہ ان سے اعلیٰ حضرت کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اعلیٰ حضرت کو پوری دنیا میں مانتا ہے. اعلیٰ حضرت کو نہیں مانتا، اعلیٰ کلام کو پورا پڑھتا ہے. آپ نے کلام پر بھی اعتراض کیا کہ وہ کیا کہتے صاحب جو ہوتا ہے ہمارے حضرت فاطمہ الزہرا اور امام کو علیہ السلام نہیں بولتے ہیں، اور حضور اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں السلام کیا کہتے ہیں، ان کا لاکھوں السلام بلائی پڑھتے ہیں کہ دال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں السلام. آپ نے اعتراض کیا تھا یہ نا. یہ بتاؤ 1400 سال پہلے کے مسلمان کیا عاشق رسول نہیں تھے؟ سنی تھے بالکل. لیکن اعلیٰ حضرت کا ایک مقام الگ ہے 1400 سال کے بعد. لیکن جو ایک صدی ہے نا، 14ویں صدی میں جو ہمارے ایمان پہ حملہ کیا گیا تھا نا، تو بچانے والا کوئی نہیں تھا. آپ نے کعبہ کے امام کو بس مسلمان تسلیم کرنے کے لیے ہے. انہوں نے کیا کہتے ہیں جس پہ کفر کا فتویٰ لگا، صرف اعلیٰ حضرت نے کفر کا فتویٰ نہیں دیا وہاں پہ، اور وہ اجم کے علماء نے فتویٰ دیا، اور پھر ان کو آپ مسلمان عرب والے تو وہاں بھی ہیں، وہ کائے کو فتویٰ دیں گے کفر کا؟ خالی عرب میں وہابی ہے، بریلوی نہیں ہے. کہاں ہے بریلوی ابھی؟ تو وہی بولو کہ آپ کی عیسائی نہیں ہے بٹ ہے بریلوی. نہیں، ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ علیہ وہاں رہے تھے.
तो क्या जियाउद्दीन मदनी रहते क्या कहते हैं वहाँ पे उनके क्या कहते हैं सब देवबंद वालों में रह के उन्होंने शादी नहीं की उन्होंने अपने बेटे, उनके बेटे का नाम तो फजलुर रहमान अभी तो इंतकाल हुआ है 15-20 साल पहले। अस्तगफिरुल्लाह। अभी मुझे तो इनके बारे में ज्यादा तारीख नहीं पता, लेकिन मुझे इतना पता आप जिनका जियाउद्दीन मदनी के बारे में नमाज जनाजा पढ़ाई थी फजलुर रहमान साहब की। अब मुझे पता नहीं। देखो ये कोई जरूरी नहीं कि बाप वली हो तो बेटा भी वली हो जाए, ऐसा है नहीं। ये बात सही कहते हैं, मैं बोला नहीं सही बात। तो आप उनको पढ़ा दें, इनका अकीदा बिगड़ गया तो अच्छा, अलग बात अगर है। कोई देवबंद वाला कोई भी फिरके वाला ये अकीदा रखता है हाँ, कि मरने के बाद कब्र में शैतान आता है बहकाने, तो आप हाँ। क्या मानते हो? हम तो नहीं मानते कि कब्र में अब क्या आएगा शैतान बहकाने। शैतान बहकाने आदमी मुझे उतना इल्म नहीं, लेकिन इतना इल्म है कि आप जो बोल रहे हो, मेरा जो आपका एक मौजूद सिर्फ है कि जो आदमी अपने आप को अगर देवबंद की तरफ मंसूब भी करता है तो आपको हदीस शरीफ में मन तशब्बा बिकौमिही उसको उसी की तरफ मंसूब किया जाएगा, आपको पता होगा ना। अच्छा, तो आप किसी भी एतबार से देवबंद वाले को मोमिन साबित नहीं कर सकते। हाँ, मैं हर की बात नहीं कहूँ, हर देवबंदी वहाबी को मैं काफी नहीं बोलता हूँ, सिवाय कादियानी के। ये बात आप माशाल्लाह समझदार आदमी हैं। सिवाय कादियानी के, कादियानी अगर नाम से भी है तो उस पर अच्छा, कुफ्र बोलना है। जैसे कादियानी को अपन क्या जवाब दें? कोई भी आदमी अगर ये अकीदा रखता है कि कब्र में शैतान आता बहकाने, तो मैं तो रद्द कर दिया कि नहीं, मरने तक साथ रहेगा, कब्र में क्या काम है शैतान का। अब मुझे इसके मैं इसके बारे में अगर आपको तहकीक करनी तो मैं आपको कोई कल भी बताऊं। नहीं, कोई ऐसा बोल देते हैं, बहुत से लोग इस तरह की बातें वो अकीदा बहुत रखते से हैं। बोलने की बात अलग है, बोलना अलग है। आपका क्या अकीदा है, कब्र में आता है शैतान? अब मुझे कंफर्म कैसे बता, कब्र में मेरा तो अकीदा नहीं है। वो से पाक ने लिखा कि मरने तक साथ रहेगा शैतान, बस। वो से पाक ने लिखा है। हाँ, तो आप ठीक ना गौसे पाक की बात ला रहे, तो गौसे पाक ने कहाँ कौन सी किताब में लिखे? दुनियाती तालबीन के बारे में हजरत इख्तलाफ है, आपको पता होगा, इख्तलाफ है। आपको ऐसा मोतबर किताब जो बरेली के मतलब की किताबें नहीं है उसमें इख्तलाफ है। बरेली क्यों? आप बरेली को नहीं मानते हो? नहीं, जो बरेली के मतलब के मुताबिक किताब नहीं हो उसमें इख्तलाफ है। देखो असल में जो कहते हैं, मैं आप मतलब आप नहीं कर रहा, मालूम है इसलिए होगा कि उसमें इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम लिखा है गौसे पाक ने। वही मैं आपसे दलील मानता हूँ। इसीलिए इख्तिलाफ होगा। हजरत अली को देखो, उसमें अलैहिस्सलाम लिखा मिलेगा। चलो ठीक है, आप अफजलियत का क्या, आप अफजलियत के कायल हो? नहीं, आप ये बताओ, गौसे पाक को आप जब मानते हो तो वो तो अलैहिस्सलाम लिखने के कायल है इमाम। किताब दिखा दो मुझे, कोई सफा नंबर जिल्द नंबर ये भी बता दो, मैं देख लूंगा। 458 सफा नंबर 458 में देखो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम लिखा हुआ है। चलिए ठीक है, अलैहिस्सलाम लिखा है, हमने अपने बुजुर्ग की किताब भी पढ़ी है। फतावा अज़ीज़िया में हज़रत शाह अब्दुल अजीज साहब ने पूरी किताब में अलैहिस्सलाम लिखा है। अरे बाप रे बाप, यानी कि हमारे आला हजरत, इतने बड़े आला हजरत हैं जो तमाम अपने बुजुर्गों के कदमों में रहे। और आप लोग एक तो और दूसरी बात लगाते हो कि ये सहाबा क्या कहते हैं, अहले बैत से मोहब्बत नहीं करते हैं, ये वो बहुत आला हजरत ये कर सकता हूँ, तशरीह करता हो। रियली बताऊँ तो आला हजरत जब हुजूर गौसे आदम के जब नियाज गिराते थे तो उनसे अगर एक तिनका भी गिर जाता तो वो हाथ से नहीं उठाते थे, वो अपनी जबान से उठाते थे। तो सहाबा हमारे बुजुर्ग अहले बैत से इस तरह मोहब्बत करते हैं। हमारे बुजुर्ग तो अहले बैत को जो मोहब्बत है ना, उसका ईमान को हिस्सा करार दिए हैं। और आप लोग कहते हैं कि ये ऐसा है वैसा है, बरेली फिक्र आदमी ऐसा वैसा है। रियली बुरा आदमी तो होना है। आप ये कह रहे हो आला हजरत जुबान से उठाते थे गौसे पाक की न्याज का खाना है? बिल्कुल, ये अदब है। हजरत लेट के उठाते थे या बैठ के उठाते थे? ये अजीब बात है आपकी, मतलब कि मुझे लगता है कि पूरा भक्त हो चुके हो आप। आप कह रहे हो कि जबान से उठाते पे तो लेटना, अदब नहीं है, अदब नहीं है, खान पे लेटना पड़ेगा। यार ये अदब नहीं है। नहीं, आप खुद ही कह रहे हो कि जबान से उठाते थे। बिल्कुल ये अदब है, और आपके नजदीक अदब नहीं तो पता नहीं। आप जिस आदमी जो आदमी अदब जानता है कि अदब क्या है, सिर्फ खड़े होकर अदब, हाथ छूना अदब होगा, तो बस आपके नजदीक यही हो सकता है। कोई अगर दरूद शरीफ ऐसे पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अलैहि व अलैहिम व अलल मौलल गरीब नवाज अजमेरी रज़ियल्लाहु अन्हु, जायज़ है? देखिए पहले बात सुनिए, लफ्ज़ मौला जो है ना, आपने वीडियो में बोल दिया कि ये मौला जो मंसूब सिर्फ हुजूर अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम की तरफ ने, आपने शायद कि मुझे लग रहा है कि आप से इस लोगत नहीं देखे होंगे। मौला जो बोला जाता है वो आके के तौर पे बोला जाता है, पता है ना। मौला सुभान देखते, मौला सुभान रज़ियल्लाहु क्या कहते हैं, रज़ियल्लाहु अन्हु, आप पढ़े किसी हदीस में या कभी सुनी है आप? तो आपने एतराज क्यों नहीं किया, उनको मौला क्यों बोल दिया?
आपने कभी एतराज किया? हाँ। क्यों नहीं एतराज किया? अच्छा, और ये बताओ आप, न पहले इनका जवाब दो पहले। आला हजरत के ऊपर दरूद भी भेजा जाता है, सलाम भी भेजा जाता है, मालूम है आपको? दुरूद? दुरूद भी, हाँ। ए भाई, नहीं कहता कि आदमी जब अनभक्त बन जाता है ना, जब अंदर जिसके अंदर थोड़ी सी अगर कमी मिल जाती है ना, तो हाँ दुश्मनी, जिससे दुश्मनी मिल जाती है ना, तो उसके अगर वो खूबसूरत भी आ जाएगा तो आपको बदसूरत लगेगा। अच्छा, ये आला बात पे दरूद सलाम भेज सकते हैं? मैं कौन बोला भाई? दुरूद आला को दुरूद सलाम क्यों भेज सकते हैं? अगर कोई भेजे तो जायज नहीं है ना? बिल्कुल नहीं है। हाँ, ये आपने बहुत अच्छी बात बताई। मैं तो बिल्कुल, ये है, किसी से पूछ लो, जो रजवी पक्का रजवी होगा, अनभक्त नहीं होगा, वो बिल्कुल बताया कि आला पर दुरूद सलाम तो किसके लिए है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है, सहाबा अहले बैत के लिए, उन पे भेजा था दुरूद हाँ, सलाम। अब अगर कोई हालात को जायज माने तो गुमराह है ना वो? गुमराह हो, बिल्कुल गुमराह है, बिल्कुल। दुरूद सलाम भाई उनको आला तो थोड़ी बहुत माशाल्लाह हजरत, आप रोशन ज़मीर आदमी हो। देखो हमको रोशन जमीर, आप पता ना है कि यही होता है कि असली कुछ में बोल क्या है हजरत, बरेली में और उसमें मैं भी कई बार गया, 10-12 बार। तो यानी कि जो आला बोलते हैं वो हजरत सही से हो गया। दरूद भी भेजा जा रहा था, सलाम भी। मैं पढ़ के बता रहा हूँ इस तरह से, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अलैहि व अलैहिम व अलल मौलल इमाम अहमद रज़ा अल बरेलवी रज़ियल्लाहु अन्हु, ऐसे पढ़ा गया था अरबी में। ये आपके लिए दलील है? हाँ हाँ, आप दलील है। मालूम कर लो, अरबी शजर ले लो आप, अरे फाजिल पहली बात बरेलवी का। भाई, आप अजीब बात करो, ये आपके लिए दलील है? अभी आपने कह दिया गुमराह है ऐसा शख्स। तो आपकी बात कैसे मानो? कोई हो सके नहीं बोले होंगे। नहीं तो आप अरबी का शजर मंगा के देख लेना आप। हाँ ठीक है, देख लूंगा। तो आप इसको दलील मान लिया, ठीक है। तो आवाम जो आपके बुजुर्ग क्या कहते हैं, औरतें मजार पे जाती हैं, और ये जो हमारे जो बदअकीदा किस्म के आदमी बोलते हैं कि क्या कहते हैं बरेलवी जो कपर पुजबा होते हैं, तो आप इसी को दलील मानते हैं, तो आप इसको भी दलील मान लीजिए। हम तो नहीं कहते खबर पुजबा ये बरेलवी, दलील अवाम दलील है, गलती करना दलील नहीं है, दलील नहीं हमको दलील। कह दिया हो। और पहले ये बताओ कि आप अफजलियत के कायलों की नहीं हो? हैं? अफजलियत में आपका क्या मौका हजरत है? अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली, ये तरतीब है अहले सुन्नत वल जमात। तरतीब है। और इमाम अहले सुन्नत आला हजरत हजरत पीरान पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक भी यही तरतीब है। चलिए ठीक है। हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु का क्या मौक़िफ़ है? तो देखो सबके मर्तबे हैं अपने अपने। नहीं ना, अब उनके बारे में बताओ। हम यही एक ही सहाबी को आप क्यों इतना वो अफजलियत देना चाहते हैं? बस मैं अफजलियत नहीं, सबको आप माने बस। उनको आप क्या मानते हैं? आप नहीं ये बताओ, हजरत अबू तालिब को आप क्या मानते हो? हजरत अबू तालिब मैंने दाता गंजबत अली हजवेरी की किताब से सुनी है, कंजुल उलमा मुफक्किर इस्लाम अल्लामा डॉक्टर जलाली साहब। वो कंजुल खुबसा जिसने सईदा फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम को खताकार बताया था बाग़े फतह के मसले अभी में। यहाँ से गाली देना स्टार्ट करूंगा, मुंह बंद कर दो, मुंह में मुतूंगा। नहीं तो ये बताओ, उसने ये नहीं कहा था सईदा फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम बाग़े फतह के मसले में खता पर? आपने कौन से मतलब कुछ पढ़े लिखे हैं कि जाहिल लगे? पूरा नारे जाहिल है। तो आप बताओ, आप उसकी तारीफ कर रहे हो, आपके पूरे खानदान में आपके यानी जो भी आपको इतनी बुरी लगने लगी ये बात, तो उसने सईदा फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम के बारे में कहा कि मेरी वो बात सुनो, खता पर थी बाग़े फतह के, तो आपको कोई गुस्सा नहीं आ रहा? और उसको मैंने कंजुल खुबसा कह दिया तो आपको गुस्सा आ रहा? अब चल ठीक है, आप इस बात के कायल कि अंबिया की विरासत होती है? नहीं ये बताओ, उसको मैंने दरासत कह दिया कंजुल खुबसा, उस मरदूद को। तो ठीक है, आप कुछ भी बोल दो, आप ये कहने से कुछ कीचड़ उठाने के नहीं होगा। तो आप बताओ अंबिया की विरासत होती है, आप वो बता दो। आप ये बताओ, उसने कहा था इमाम सईदा फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम बाग़े फतह के मसले में खता पर थी। खाता कौन थी? अरे तो पहले बात सुनो, जाहिल का बाप। खाता कौन? खाता इस्तिहादी कौन थी बताओ? ये खाता तो बाद में पलटू खाया था, पलटू बाबा। पहले तो उसे डायरेक्ट खता कहा था, बाद में कहने लगा इस्तिहादी खता। यही तो यानी कि इतने बड़े आलिम आपके नजदीक जाहिल है वो? आपसे एक किताब बड़ा आलिम होता तो ऐसा कुछ नहीं आता है। तो ठीक है, आप पहले बताओ। इतना बड़ा आलिम होता तो ऐसा कहता ही नहीं। तो ठीक है, आप ये बताओ, यही बताओ कि अंबिया की विरासत होती है? नहीं ये बता, आपका क्या अकीदा है? सईदा फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम खता पर थी? देखो तो खता भी भाई, खता इस्तिहादी थी ना भाई, उस पर एक हम कहने वाले कौन होते हैं? खता इस्तिहादी कहने वाले क्यों नहीं कहने वाले? क्यों कहें? इमाम हुसैन उसको भी नहीं बोलेंगे आप? अच्छा, फाजिल बरेलवी भी तो खता इस्तिहादी पर थे। तो खता इस्तिहादी एक नेकी है ना कि गुनाह है ना? नहीं ये बता, फाजिल बरेलवी से भी तो खता हुई थी। कौन सी खता हुई थी? अरे डायरेक्ट खता हुई थी। अजीब पागल बनती है यार।
तो क्या उनसे इज्तिहादी हुई थी? सबकी सब इज्तिहादी हुई थी। तो बात कौन से बताओगे ना, वही आप बाबे फिदक वाला मामला। उन्होंने लिखा कब्र में शैतान आता है बहकाने, ये इज्तिहादी खता नहीं है कि डायरेक्ट खता है? डायरेक्ट खता है। ठीक है। आप कौन सी किताब में बताए थे, कौन सी दलील? हुजूर आला अजर्रा फी अज़ानिल क़ब्र में है। तो हुजूर आलत की बात नहीं कर रहा हूँ, आप कोई मोतबर किताब की दलील दो। अब बुनियादी ये तो उन्होंने लिखा है फाजिल बरेलवी। अजीब बोल, आप उसकी रद्द कर रहे हो, तो वो किताब दिखाओ जो क्या कहते हैं शैतान कब्र में नहीं आते हैं, वो किताब आप दो ना। नहीं वो हम बताएंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह ना, आप भी बताओ। हम बताएंगे कि जब आदमी दुनिया से जाता है तो उसका अमल मुनक़ता हो जाता है। बिल्कुल हो जाती है, ये तो मैं भी पढ़ा हूँ। तो बस कब्र में शैतान क्या? अरे यार अजीब पागलपंती है तो यार। अच्छा ये आप आला हज़रत से ज्यादा पढ़ लिया। नहीं ये बताओ, आला हज़रत ने गहरी कब्र क्यों खुदवाई थी? कब्र इतनी गहरी, और बुजुर्गों ने क्यों नहीं खुदवाई? हज़रत ख्वाजा देखो भाई, इश्क होते ना, गौसे पाक ने, हज़रत इमाम हसन अस्करी ने, इमाम बाकर ने, इमाम जाफर ने, क्या फाजिल बरेलवी इन सबसे बड़े हो गए? गहरी कब्र खुदवा के कह रहे हैं कि अब आगे भाई देखिए, मैं सलाम पढ़ूंगा कब्र में। मेरी बात सुन, इश्क जानते हो ना, इश्क तो ये इश्क इमाम हसन अस्करी को इश्क नहीं था, इमाम बाकर को नहीं था, इमाम शाफी को नहीं था, इमाम जाफर को नहीं था, बारी भाई वो अहले फैज़ ख्वाजा गरीब नवाज को नहीं था, गौसे पाक को। अरे भाई इन्होंने कब्रें खुदवाई क्या? कुएं के बराबर बावली के बराबर। बात सुनो, चलो बात सुनो एक मरतबा बात सुनो। जब आपने यही बात बोल दिया, मैं आपको दलील दे रहा हूँ, इश्क के बारे में दलील दे रहा हूँ। अगर सभी कुएं बावलियां खुदवाने लगेंगे कब्रिस्तान में तो कब्रिस्तान तो वैसे ही कम पड़ जाएगा। आप कितनी सोच में आप समझ में आएंगे, सिर्फ आला हज़रत के लिए इतना समझ में, और कोई और समझ नहीं आ रहा है। आपको इश्क रसूल है तो आप भी इतनी गहरी खुदवाओगे कि मैं भी सलाम पढ़ूंगा? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने उस लायक रखा तो बस ये तो अकीदा है कि हम खड़े हो जाएंगे। आला हज़रत के लिए खड़े होने के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह के लिए बोले कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी आएंगे उनकी ज़ियारत करेंगे, उनके बाद जब आएंगे कब्र में उनके नूरानी चेहरे को देखेंगे, सलाम पढ़ेंगे, मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम। अच्छा अब अगर कोई कहता है कि कब्र में शैतान भी आता है बहकाने सवाल की हो, तो आपका क्या अकीदा है? अकीदा मतलब मैं आपको कल बता दूंगा कि कैसा हुजूर आला लिखे हैं कि आप गलत मंसूब कर रहे हो। अगर फाजिल बरेलवी ने लिखा होगा तो फिर तो आप मानोगे? कहोगे मैं तो मानूंगा जो उन्होंने लिखा है, क्या कुरान में हो या ना हो, क्या हदीस में हो या ना हो, मानेंगे कुरान में हो या ना हो, या हदीस में हो या ना हो, जो फाजिल बरेलवी लिखा वही मानेंगे हम। तो यानी आपके कहने मतलब हुजूर आला जो भी लिखे हैं वो कुरान हदीस से अलग लिखे हैं? हाँ यही तो लिखा है, कब्र में शैतान आता है बहकाने लिखा तो। अरे तो आप तो इनकी रद्द के लिए आप कौन सी किताब? तो आपको खुद ही नहीं मालूम, आप खुद कह रहे हो, मैं मालूम करके बताऊंगा। भाई बोलो आप अब दलील दो ना कि क्या कहते कब्र में नहीं आता है। अब बुनियादी तालिबीन के बारे में बोलो, उनके बारे में खुद इख्तिलाफ में किताब नहीं है। खबर में क्या करेगा? कह रहे कि आप किताब की दलील दो। नहीं क्या करेगा खबर में आके? वो अजीब बात कर रहे हो, क्या करेगा क्या नहीं वो बहका नहीं सकता क्या? मैं वो अब कंफर्म नहीं बता रहा हूँ, लेकिन आप दलील दो। नहीं क्यों बहकाएगा? इतने बड़े इमाम पे आप इतराज किए हो, रूह को बहकाने का क्या मतलब है? यही वाली बात आ गई ना। आदमी मर गया तो अब क्या बहकाएगा? क्यों बहकाएगा यार? कैसी बातें? अजीब यार, मैं आपको कल बता दूंगा, उसके बाद आपको मुंह तोड़ जवाब दूंगा। लेकिन अब ये बताओ कि हम आपसे बात करने से मेरा इतना मकसद नहीं था कि मैं इतना देर आपसे बात करूँ। अच्छा अब ये बताओ, हदीस में है कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, 72 जहन्नम में जाएंगे। तो ये उम्मत इजाबत में 72 फिरके होंगे या उम्मत दावत में होंगे? उम्मत इजाबत या उम्मत दावत? उम्मत एक तरह की है कि दो तरह की है? उम्मत तो भाई मुझे इतना तो नहीं पता, लेकिन ये पता है कि 72 जो होगा वो तो जाएगा, लेकिन 73 नहीं अगर कोई कि उम्मत जैसे हदीस में 73 फिरका, बिल्कुल है 73 जहन्नम में जाएंगे। तो ये उम्मत जो उम्मत के दो टुकड़े करे कि उम्मत दो तरह की होती है, क्या सही है वो? उम्मत मतलब क्या हुआ कि आप खुद बदल रहे हो ना? नहीं उम्मत तो एक ही है ना। अरे उम्मत एक तो आप नाम लेकर किसके खा रहे हो ना? कुरान में है ना कुंतुम खैरा उम्मतिन, और कुरान में है कानन नासु उम्मतन वाहिदा, तुम एक ही उम्मत हो। कुरान में इन्ना हाज़ी उम्मतों को उम्मतन वाहिदा, बेशक तुम एक ही उम्मत हो। तो ठीक है, एक अगर कोई उम्मत के दो टुकड़े करे कि साहब उम्मत दो तरह की होती है, क्या मानोगे आप? हो सकती है बिल्कुल, क्यों आप किनके तरफ हो सकती है क्या होता है मतलब? देखो बात आप कहाँ से दलील पकड़ रहे हो? आप कंफर्म बात करो कि हाँ हो सकती है नहीं हो सकती। बताओ ना भाई, मैं इतने जब कुरान में अल्लाह कह रहा है कि एक ही उम्मत हो, मैंने आयत भी पढ़ी है, इन्ना हाज़ी उम्मतों को उम्मतन वाहिदा। चलो आपने ये बता दिया, हदीस शरीफ में बताओ, हदीस शरीफ में बताओ कि एक ही उम्मत के बारे में जिक्र आया हो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, सिर्फ अल्लाह के रसूल ही ने फरमाया, वो किताब की दलील भी दो। मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे। बिल्कुल, ये तो पढ़ी मैंने। 72 जहन्नम में जाएंगे। बिल्कुल
تو اب یہ 72 جو جہنمی ہوں گے، یہ قرآن جیسے کوئی جہنمی فرقے والا قرآن کا حافظ ہو سکتا ہے؟ پورا قرآن یاد ہو سکتا ہے اسے؟ یہ عجیب پاگل پنتی ہو گئی آپ کی. نہیں، جہنمی کو قرآن یاد ہو جائے گا پورا؟ بالکل. یہ تو آپ کی نا بالکل ہم سمجھتے ہیں ایک بچہ والی دماغ ہے، آپ کے پاس دماغ شاید مجھے تھوڑا کم لگ رہا ہے. نہیں، آپ جواب تو دو کہ ہو سکتا ہے. نہیں، بالکل ہو سکتا ہے. کیسے ہو سکتا ہے؟ جب وہ جہنمی ہے تو اس کے سینے میں قرآن کیسے محفوظ ہوگا؟ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ شروع میں جہنمی ہوتا نہیں، آدمی جہنمی بن جاتا ہے. نہیں، تو جیسے 72 فرقے جہنمی آپ پہلے سے مانو گے کہ بعد میں مانو گے؟ ٹھیک ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ایک منٹ بتا دیتا ہوں آپ کو. میں دلیل دے رہا ہوں، اس سے مطلب کہ ایک ذہنی دلیل دے رہا ہوں. اچھا، 72 فرقوں میں آپ عرب والوں کو شمار کرتے ہو کہ نہیں کرتے؟ جو ابھی عرب کے امام ہیں، کعبے کے، مسجد نبوی کے، ان کو آپ 72 فرقوں میں شمار کرتے ہو کہ نہیں؟ اس دور کے سب سے بڑے منافق جو ہوگا عبداللہ بن ابی، ابو جہل، ابو لہب کے اگر کوئی خاندان ابھی باقی ہے تو وہ سعودی کے دلال باقی ہے. نہیں، یہ بتاؤ، عرب والے جتنے بھی موجود ہیں خانہ کعبہ مکہ شریف میں، انہیں آپ 72 فرقوں میں شمار کرتے ہو یا جنتی فرقے میں؟ وہ 72 فرقے میں ہے. یعنی 72 کا مطلب جہنمی؟ فنار. استغفر اللہ. آپ تو صرف وہاں تو استغفر اللہ پڑھو. صحابہ کرام کی اولاد بھی موجود ہیں، حضرت ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کی اولاد، انصاری حضرات. تو یعنی کہ آپ کے مطلب جو صحابہ کے اولاد ہو اور وہ بد عقیدہ کی بیعت کر لے، ان کی اتباع کر لے، تو کیا ہم ان کو بھی اچھا کہیں گے؟ کیسے اتباع کر لیں گے؟ بھائی تو میں کروں، آپ بولے تو ٹھیک ہے، وہاں امام حسین علیہ السلام کی اولاد موجود ہیں. سید، ارے یار عجیب، یہ عجیب. سید صرف مسولی میں آ گئے یا کالپی میں آ گئے یا بلگرام میں آ گئے یا ماریرا میں آ گئے؟ ہاں، اور کہیں سید ہی نہیں دنیا میں، سب یہیں آ گئے، سب انڈیا میں آ گئے. ہم سب سید کو نہیں مانتے ہیں، ہم سید کو سب کو نہیں مانتے ہیں. کوئی اکیرے بدن کا ہے، کوئی دوہرے بدن کا ہے، کوئی بتا. سیدوں میں بھی دو طرح کے سید ہیں کہ نہیں؟ بات بتا دے رہے ہیں. ایک تو دبلے پتلے سید، ایک موٹے تازے سید. دبلے پتلے نہیں ہے ہمارے سید. اب آپ کہو کہ صاحب سید کو تو ایک ہی جیسا ہونا چاہیے، موٹا یا میڈیم درجے کا. یہ آپ کون سی بات بتا رہے ہو؟ کتاب ہم سید ہر سید کو مانتے ہیں. تو آب و ہوا کے حساب سے نا. بلگرام والوں کو آپ دیکھ لو، ماریرا والوں کو آپ دیکھ لو، تو دونوں کے بدن میں فرق لگے گا آپ کو. سنو، مہیا کے ایک آدمی کو نہیں مانتے ہیں جو اپنے آپ کو زیدی کہہ رہے ہیں نا. ارے وہ امام اہل سنت ہیں، سلطان المجاہدین. ارے میں انکار کر رہا ہوں کیا؟ سید صفت حیدر میاں صاحب سلطان المجاہدین ہیں. او سلطان المجاہدین. ہاں، وہ آپ کے نزدیک مجاہدین ہوں گے. باقی وہ اگر ہم نے تو حضور غوث اعظم کی بڑے بڑے ہم نے بڑے بڑے کتابوں میں کتابیں ہم اپنے جلالی صاحب سے سنے ہیں کہ جو سید اگر چھوٹی سی اگر اس کے اندر بو آ جاتی ہے رافضیت کی، ان کے اندر تو رافضیت کی بو تو بالکل ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. کس میں آپ نے جن کو آپ کیا بولے ہیں؟ سید صفت حیدر میاں امام اہل سنت. اور کوئی اللہ کا باقی رہ گیا ہے؟ ارے بھائی ثانیہ اعلیٰ حضرت ہیں، وہ کیوں آپ بتا رہے؟ آپ مانتے نہیں ان کو؟ ثانیہ اعلیٰ حضرت ہیں سید سے. ہم ان کو دیکھو، اگر تھوڑی سی اور کچھ دلیل مل جائے نا تو ان کو ہم سید سے بھی کیا کہتے ہیں منقطع کر دیں گے. کیونکہ رافضیت جن کے اندر رافضیت آ جاتی ہے تو وہ سید سے منقطع ہو جاتی ہے. ان کے اندر کون سی رافضیت ہے؟ امام حسین علیہ السلام کو علیہ السلام کہتے ہیں، تو رافضی ہو گئے. السلام سے میرا اعتراض نہیں. حضرت مولا علی کو وہ بہت بڑا مانتے ہیں، تو کیا راضی ہو گئے؟ حضرت مولا علی کے بارے میں کتنی حدیثیں ہیں معلوم ہے آپ کو؟ 4000 حدیثیں کم بیش. اور کیا کہتے ہیں حضرت صدیق اکبر، حضرت فاروق اعظم، حضرت عثمان غنی کے بارے میں کچھ نہیں ہے. وہ امام حسین کو علیہ السلام کہنے کے قائل ہے. حضرت امام حسین کو علیہ السلام کہہ دے گا تو راضی ہو جاتا ہے. میں علیہ السلام سے میں کہاں بولا؟ ایمان ابو طالب کے آپ بتاؤ کہ داتا علی حجویری بڑے ہیں یا حضور غوث اعظم؟ حضرت شاہ زینی والان مکی رحمۃ اللہ علیہ بڑے ہیں، فاضل بریلوی بڑے ہیں جن کا فتویٰ حسام الحرمین میں، وہ بھی تو مسلمان مانتے تھے. کن کو؟ شاہ زینی والان مکی رحمۃ، حضرت ابو طالب کو مانتے ہیں نا؟ ہاں ٹھیک ہے. داتا علی حجویری کو جانتے ہیں؟ اچھا، آپ امام حسین کو علیہ السلام کیوں نہیں کہتے ہو؟ علیہ السلام بالکل ہم اپنی کتاب میں بولے کہ نہیں بولنا چاہیے. اور رضی اللہ عنہ غیر صحابہ کو بول سکتے ہیں، فاضل بریلوی کو رضی اللہ عنہ بول سکتے ہیں. ارے یار رضی اللہ عنہ بولنا آپ کو میں یوں سمجھا رہا ہوں، رضی اللہ عنہ بولنا اور یہ بولنا نہیں، یہ کہو کہ ہاں بول سکتے ہیں. کیوں؟ فاضل بریلوی کو رضی اللہ عنہ بول سکتے ہیں. ارے عجیب بات ہے کہ آپ ایک وہ والا، لیکن امام حسین کو علیہ السلام نہیں بول سکتے. یہ بات جھانسی والوں کی جس دن سمجھ میں آ گئی نا
تو یہ کہیں گے جاؤ رضیاں سے بوریہ بستر اٹھاؤ. امام بخاری نے جب علیہ السلام لکھا ہے, غوث پاک نے علیہ السلام لکھا ہے, شاہ عبدالعزام نے علیہ السلام لکھا ہے, تو تم ملا ہو یہاں سے بوریہ بستر اٹھا کے نکل جاؤ. بات سنو بھائی, جھانسی کے لوگ جس دن سمجھ جائیں گے نا تو اس دن ان کا بوریہ بستر بنوا دیں گے. تم فاضل بریلوی کو تو رضی اللہ عنہ کہہ رہا ہو, ان کے بیٹے کو کہہ رہا ہو, پڑپوتے کو کہہ رہا ہو, اور امام حسین کو علیہ السلام کہنے میں تمہیں موت آتی ہے, جبکہ بخاری شریف میں ہے, غوث پاک نے لکھا ہے, شاہ عبدالعزام نے لکھا ہے, امام مسلم, امام ترمذی, بڑے بڑے اماموں نے لکھا ہے علیہ السلام. آپ نے سب کتاب کی دلیل دے دی, ٹھیک ہے, میں ان کو رضی اللہ عنہ کہنے کی دلیلیں ملیں گی, لیکن علیہ السلام کہنے کی دلیلیں نہیں ملتی, ان کی آنکھیں پھوٹ جاتی ہیں. یہ پھپھون کا مفتی بھی نہیں کہتا, بڑا مفتی پھرتا ہے صاحب, میرے سامنے بیٹھے, میں بتاؤں گا اس کو. مفتی رضی اللہ عنہ کہنے کی جب یہ دلیلیں دے گا, میں کہوں تیری دلیل سے, جب تیری دلیل اپنے پاس ہے, تو غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ کہہ رہا ہے, اور امام حسین کو علیہ السلام کہنے میں تجھے موت آ رہی ہے. یعنی کہ آپ اپنا چہرہ آئینے میں دیکھ لے پہلے, امام حسین کو علیہ السلام کہنے میں موت آ رہی ہے, اور غیر صحابہ کو رضی اللہ عنہ کہنے میں بڑا جری ہو رہا ہے کہ کہہ سکتے ہیں, رضی اللہ عنہ کہہ سکتے ہیں, غیر صحابہ کو, ہزاری میاں کو کہہ سکتے ہیں, مفتی عالم ہند کو کہہ سکتے ہیں, اور امام حسین کو علیہ السلام نہیں کہہ سکتے, سیدہ فاطمہ زہرا کو علیہ السلام نہیں کہہ سکتے. کہنا نہ کہنا بولنے سے کچھ ہو نہیں اللہ کے رسول نے فرمایا فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے, بالکل ہے, ان کو علیہ السلام نہیں کہے گا بریلی والا. اور یہ جھانسی والے بھی نہیں کہتے, جو رضوی لوگ ہو گئے وہ بھی نہیں کہتے جھانسی والے. عجیب, یعنی جھانسی والوں کی عقل بھی خبت ہو گئی بہت سے لوگوں کی. ارے ایمان ابو کچھ طالب دن بعد ہو جائے گی, صحیح ہو سکتا ہے, جس دن ان کی سمجھ میں آ گئی تو اس دن رضویوں کو دوڑا لیں گے کہ رضویوں جاؤ اپنا گھر جاؤ. کوئی مائی فلال پیدا قیامت تک ہوگا تم لوگ جب امام حسین کو نہیں مانو گے تو ہم کیوں تمہیں مانے, چلو جاؤ تم فاضل بریلوی کو جو امام حسین علیہ السلام سے بڑا مانو گے, امام باقر سے بڑا مانو گے, امام جعفر سے بڑا مانو گے, تو ہم تمہیں کیوں مانے, چلو نکلو باہر یہاں سے. استغفراللہ, کوئی مانتا نہیں ہے. اور جس دن جھانسی والے جشن امام زین العابدین کرائیں گے, جشن امام باقر, امام جعفر, تو یہ نہ تو شہزاد آئے گا, نہ جمدہ شاہی سے آئے گا, نہ گھوسی کا شمس الفقہ آئے گا, سب منع کر دیں گے کہ ہم نہیں آ سکتے, یا بہانہ بنا لیں گے. تیر مار دیا کیا؟ میں چیلنج دے رہا ہوں, جھانسی والے جشن امام باقر رکھ لیں اور بلا لیں مولویوں کو, وہ تقریر ہی نہیں کریں گے, ان کی شانی بیان نہیں کر پائیں گے, ارے ہم بھی منائیں بس گے, اتنا ہی کر پائیں گے. ان کا عالم یہ ہے تو ان کا عالم کیا ہوا, ان کی حقیقت, ان کی سوانح بیان ہی نہیں کر سکتے, امام جعفر کی, امام باقر کی, امام زین العابدین کی. دکھا دوں ابھی تقریر بھیجوں, ان کے پاس علم ہی نہیں ہے رضویوں کے پاس. پوری دنیا کا کوئی بھی رضوی ایک بھی تقریر بتا دے اس کی 1 گھنٹے کی ہو, امام زین العابدین پہ, امام باقر پہ, امام جعفر پہ, ان حضرات پہ 1 گھنٹہ تقریر, اور پوری دنیا کا رضوی, اور پوری دنیا میں اعلیٰ حضرت پہ ہزاروں لاکھوں تقریریں موجود ہیں, ہزاروں لاکھ. دکھا دوں گا تو, لیکن یہ جھانسی والوں کی سمجھ میں آ جائے گی تو کہیں گے کہ جاؤ رضویوں کو اپنے گھر اپنا بوریہ سے اٹھاؤ. یعنی کہ بریلی اور یہ تم لوگ جو آ گئے یہاں پر جھانسی میں خرافاتیں پھیلانے کہ امام حسین کو علیہ السلام مت کہو, حضرت ابو طالب مسلمان نہیں ہے. بالکل نہیں ہے. بتاؤ لاہور کیسی باتیں کر رہے ہیں. ارے تو بات سنو, داتا علی حجویری کو جانتے ہو نا, حضور غوث اعظم کے پہلے کے بزرگ میں بڑے نہیں بولے مرتبہ میں, ان کی کتاب حضرت ابو طالب کا نکاح, حضرت ابو طالب کا نکاح کس نے پڑھایا تھا, وہ اللہ کے رسول کا نکاح کس نے پڑھایا؟ یہ علی پاگل پنتھی والی بات بول رہے ہو, حضرت ابو طالب نے پڑھایا تھا. کون کتاب بتاؤ؟ اچھا اب تو میں سب میں لے کے بیٹھا ہوں کتابیں, تو پھر آپ دلیل کیوں بنا رہے ہو, منہ سے بولے کچھ بھی بولتے تمہاری بات 12 بجے تو فون لگا رہا ہو, کتاب کیا ہوگا, کتاب میں آپ مجھے پتا نہیں تھا کہ آپ اتنے بڑی یہ ہو, نہیں تو میں فون بھی نہیں کرتا کہ مجھے پتا کہ جو ایمان ابو طالب کا قائل ہو, تو یعنی آپ داتا علی حجویری سے بڑے مفتی ہو گئے, یعنی وہ کتاب میں لکھے وہ غلط لکھے. اچھا جو خواب میں ایسا لکھے, دیوبندی ہو, بریلوی ہو, اہل حدیث ہو, کوئی بھی خواب ایسا ہے جو اپنے آپ کو منسوب کر دیا, نہیں یہ بتاؤ, حدیث کو مانتے ہو نا, یہ بتاؤ ایک خواب لکھا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر تشریف لیے جاتے ہیں. کون یہ خواب ایک صاحب نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کہاں تشریف لیے جاتے ہیں, فرمایا برکات احمد کی نماز جنازہ پڑھنے. اب ایک صاحب بیچ میں آ گئے, کہا کہ وہ نماز جنازہ میں نے پڑھائی تھی, اللہ کے رسول کے امام بن گئے خواب میں. بتاؤ کون خواب کون دکھا ہے؟ عبد القدوس صاحب تھے, وہ امیر احمد صاحب نے دیکھا تھا. تو ارے وہ بندہ کیسا تھا, اہل سنت والجماعت سے تعلق اس کا ہے کہ نہیں وہ بتاؤ پہلے. وہ تو ان کے بارے میں اختلاف ہے, اہل سنت بھی کچھ اگر وہ اہل سنت نہیں ہو سکتا, بریلوی نہیں ہو سکتا, وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں دیکھ ہی نہیں سکتا ہے, گارنٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں. نہیں اس میں خواب میں وہ اللہ کے رسول کی امامت کر رہے ہیں, خواب میں امام بن گئے اللہ کے رسول کے. تو پہلے وہ تو کنفرم کر لو کہ وہ مسلمان کیسا تھا, ایسا نہیں کہ نزدیک تھا کہ وہابی تھا یا قادیانی تھا یا چکرالوی تھا یا مودودی تھا, وہ پہلے تو وہ کر لو, آپ اختلافی میں گھس رہے ہو. خواب میں اللہ کے رسول کی جو امامت کرے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ امامت دیکھو پہلے وہ کنفرم کرو, اس کے بعد میں آپ دلیل دے سکتا ہوں آپ کو. نہیں یہ خواب تھا حضرت کہ اللہ کے رسول کو دیکھا گھوڑے پر تشریف لے جاتے ہیں,
تو امیر احمد صاحب نے پوچھا یا رسول اللہ کہاں تشریف لے جاتے ہیں؟ فرمایا برکات احمد کی نماز جنازہ پڑھنے۔ اب بیچ میں ایک صاحب آ گئے، کہہ رہے کہ وہ نماز جنازہ میں نے پڑھائی تھی، یعنی اللہ کے رسول کے امام بن گئے خواب میں۔ میں اس کے بارے میں پہلے اس کو دلیل دوں کہ آدمی کیسا تھا، اس کے بعد ہی میں بات آگے بڑھ وہ سکتا تو ہوں۔ اختلافی عالم ہے، یعنی کچھ اختلافی مختلف اور ہر باب میں اختلاف کو نہیں دیکھا جائے گا، وہ اچھا ہوگا ہی نہیں میرے حساب سے ہوتا ہے۔ بالکل، آپ پہلے وہ کنفرم بتاؤ سنی صحیح عقیدہ تھا کہ نہیں تھا، وہ بتاؤں گا تبھی تو بتاؤں گا۔ اب اگر میں کہوں سنی صحیح عقیدہ تھا تو آپ کیا کہو گے؟ میں کہوں بد عقیدہ تھا کیا کہوں گے؟ کیوں بولتے کہ اس کے بارے میں اختلاف ہے؟ جب اختلاف کا مسئلہ ہے تو ختم کرو، وہ کیا کہتے ہیں ناقص بات ہوگی، تو ناقص بات مطلب یہاں پورے جو ہوتی ہیں۔ نہیں یہ بتاؤ خواب میں جو امام بنے اللہ کے رسول کا تو صحیح نہیں ہے نا؟ ہم بھی نہیں مانتے کہ یار اللہ کے رسول کے امام کیوں بن رہے ہیں خواب میں؟ تو یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں کوئی امام نہیں بن سکتا ہے؟ ارے خواب بھائی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا تو مرتبہ بڑا ہے، وہ تو اللہ کے رسول کی مرضی سے امام بنے تھے، لیکن ان کے مرتبے کا یہ آج کے عالم تھوڑی ہوگا 14ویں صدی کا۔ آپ نے یہ مان لیا ٹھیک ہے نا، آپ نے یہ مان لیا۔ صفا بھائی جلدوم الملفوظ پڑھ لینا، فاضل بریلوی نے لکھا ہے کہ وہ نماز جنازہ میں نے پڑھائی تھی، خواب میں اللہ کے رسول کے امام بنے فاضل بریلوی، اور فخری انداز میں کہہ رہا ہے کہ الحمدللہ وہ نماز جنازہ میں نے پڑھائی تھی۔ آپ اس صفا بھائی جلدوم، اور آپ نے جانے کیا بک دیا ابھی۔ ارے بھائی پہلے گلا صحیح کروا لو۔ اچھا حضرت یہ بتاؤ، کوئی سورہ فتح کی آیت کا ترجمہ ایسے کرے انا فتحنا لک فتحا مبینا، ہم نے فیصلہ کر دیا کہ تیرے واسطے سری فیصلہ تا معاف کرے اللہ تیرے اگلے اور پچھلے گناہ، اور نیت یہ ہے کہ سارے نبی سارے فرشتے معصوم ہیں، تو ظاہری ترجمے پر آپ حکم لگائیں گے کیا؟ میں مفتی نہیں ہوں، اور شاید کہ مجھے بھی لگے کہ مفتی نہیں ہوں، بس مجھے بچہ سمجھ کے مجھے بیوقوف بنا رہا ہو۔ میرا لاسٹ جو رہے گا آپ کا یہی رہے گا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں، اور ایمان سورہ فتح کی پہلی آیت کا ایک صاحب نے ایسا ترجمہ کیا، جو بات کرو وہ بات سننے رہو، پہلے وہ بتاؤ ہم نے فیصلہ کر دیا تیرے واسطے سری فیصلہ تا معاف کرے اللہ تیرے اگلے پچھلے گناہ، لیکن دل میں یہ نیت ہے ان کے کہ سارے نبی سارے فرشتے معصوم ہیں۔ ظاہری ترجمہ کیا ہے کہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر۔ سمجھ گئے؟ آپ حضور اہل حدیث کے اوپر تحقیق کر رہے ہو، اور آپ تحقیق کر لو گے نا آپ کی نسلیں گزر جائے گی۔ حضور میں نے یہ ترجمہ حالت کو تھوڑی بتایا، حالت نے تو ترجمہ کیا ہے کہ ہر بات نا آپ کو صرف نوک سے نکال رہے ہو، اور یہ تاجدار ہے بریلی کے تاجدار ہے، آپ لوگ کچھ آپ کے نا ایک لفظ سے کچھ نہیں بگڑ سکتا ہے۔ یہ بتاؤ جس نے ظاہری ترجمہ ایسا کیا ہے۔ ارے ظاہری پائی میں نے یہاں پہ ایک دلیل تو دو نا، میں نے کم آپ سے کل بات کرنی جو بھی یہ حضرت علامہ نقی علی خان حالت کے والد نے ترجمہ کیا ہے تفسیر علمشد جلد اول صفحہ 116 پر سورہ فتح کی پہلی آیت کا۔ آپ کو یعنی کہ جو یاد ہے وہی بتا رہے ہو، جو حدیہ کا صراط مستقیمہ کا ترجمہ کیا اللہ آپ کو سیدھی راہ چلائے، فاضل بریلوی نے کیا اللہ آپ کو سیدھی راہ دکھاوے، باپ بیٹے کے ترجمے میں ہی فرق ہے۔ صراط مستقیم کا ترجمہ فاضل بریلوی نے کیا اللہ ہم کو سیدھی راہ چلا، اور ان کے والد نے کیا اللہ ہم کو سیدھی راہ بتلا۔ تفسیر علمشد دیکھ لو آپ۔ تو آپ کے پاس اتنی عقل نہیں ہے، بتانا دکھانے میں فرق کیا ہے؟ ہاں تو یہ ان کے والد نے ایسا کیا، دکھلا بتاؤ نا کیا فرق ہے، وہی بتاؤ نا تجھے، اتنے ناقص العقل تھوڑی ہو آپ۔ تو یہ ان کے والد نے کیا حضرت۔ ارے تو عجیب، میں وہی پوچھا تو فرق دونوں میں کیا ہے؟ تفسیر علمشد آپ پڑھ لیں، پھر مجھ سے بات کریں گے تو آپ خود کہیں گے کہ آپ نے میری آنکھیں کھلوا دی، تفسیر علمشد پڑھنے سے میری آنکھیں کھل گئی۔ آپ ہم لگ گئے، ہم پتہ چل جائے گا، ہم کو آپ دیکھیں گے 50 جگہ اس طرح کا ترجمہ ہے جو دیوبندی کرتے ہیں۔ مجھے لاسٹ بتا دو میں آپ کا کیا مطلب کہ میں موقف پوچھنا چاہتا ہوں، اور مجھے پتا ہے اور لاسٹ آپ سے رہے گا میرا یہ مجھے پتا چل گا کس ٹائپ کا آدمی ہے۔ آپ فارغ کہاں سے ہیں؟ فارغ کہاں سے ہیں آپ؟ ابھی میں ابھی شاہی میں ہوں، اور آپ اور میں ابھی کیا کہتے ہیں تاجدار گھوسی حضور صدور شریعہ بدو طریقت علامہ امجد اعظمی مصنف بہار سیرت میرے سامنے ہے۔ نہیں آپ کہاں کون سے مدرسے میں پڑھ رہے ہیں؟ الجامعۃ الامجدیہ گھوسی شریف۔ اچھا مفتی شمشاد صاحب پڑھاتے ہیں آپ کو؟ الحمدللہ پڑھاتے ہیں، وہ تو بھائی اچھا بڑے آدمی تھے۔ عالم مصطفیٰ صاحب تھے وہیں پر، ان کے بھی شاگرد رہ چکے آپ؟ ارے ہم تو دیکھو ہم جانتے ہیں ان کو، ہم آئے تھے نا مبارک پور میں، حضرت مولانا ظاہر سلامی صاحب ہیں۔ تو آپ اتنے بڑے بڑے آدمی کے بیچ میں رہ کر کیسے آپ بھٹک گئے؟ میں بھٹکا کہوں، میں کٹر سنی ہوں۔ یعنی کٹر سنی کی پہچان یہ ہے کہ جو ایمان ابو طالب کے قائل ہو، تو اس سے کیا حضرت ابو طالب کو جو مسلمان مان لے تو وہ گمراہ ہے؟ میں بولا گمراہ نہیں، جب ہمارے بزرگ بول دیے ہیں کہ وہ بہت دانا تھے۔ اچھا اگر کوئی یہ کہتا ہے، اگر کوئی یہ کہے کہ صاحب کیا ہے سید ہو، کیا ہے بدایونی ہو، کیا ہے بغدادی ہو، جب تک وہ حالات کے مطلب کو نہیں مانے گا ہم اسے مسلمان نہیں مانیں گے۔ بالکل نہیں مانیں گے، کہ ہمارے بیچ میں رہ کر منافقت گیری کر رہے ہیں نا۔
बिल्कुल नहीं मानेंगे। हमने देख लिए, अरे हम देख लिए, हम देख लिए, हम देख लिए। पहले बताओ, हम देख पे आलत को बदायूं वाले नहीं मानते तो वो भी मुसलमान नहीं है फिर? तो पहले बात सुन लो भाई, हमने अल्लामा अब्दुल कादिर बदायूनी के जो लड़के थे वो नहीं मानते थे, उन्होंने मुतजद्दिद अरे मानते थे वाला बात, अभी मानते की बात करो, अभी हाल की बात करो, हाल की बात नहीं। ये बताओ, आलत को मकनपुर वाले नहीं मानते, वो भी मुसलमान नहीं? आलत को फरंगी वाले नहीं मानते, आलत को मानते हैं, जामिया अदर मिस्र वाले नहीं मानते, वो भी मुसलमान नहीं? तो मक्का शरीफ मदीना शरीफ वाले नहीं मानते तो वो भी मक्का मुसलमान मदीने नहीं? वाले को खाली बीच में ला रहे हो आप, उसको बसरा वाले नहीं मानते तो वो भी मुसलमान नहीं? इराक वाले नहीं मानते तो वो भी मुसलमान नहीं? हजरत ये बताओ आप, अपनी बात सुन लो तो हम जो मक्का मदीने वाले को खाली बीच में वहां हजरत अल्लामा ताहिरुल कादरी को मुसलमान माने, वो ताहिरुल कादरी, हाँ, जो उसे मुसलमान माने। अरे तो उसको कादरी कैसे बोल दियो? आप तो पूरे जाहिल किस्म के आदमी लग रहे हो। क्यों? उनको क्यों बोलते हो? वो बोले कि सुन्नी शिया में सबके पीछे नमाज पढ़ लो, उनकी किताब तो पढ़ो, पूरी खवासत उनकी भरी हुई है और उन पे कुफ्र का फतवा लगा हुआ है। और मुफ्ती निजामुद्दीन साहब ने मुहद्दिस कबीर से मुखालिफत नहीं की? अरे मुखालिफत करना और है, लेकिन वो बहुत पलीद किस्म के आदमी है। चलो ठीक है, आप ये बताओ कि जो मुफ्ती निजामुद्दीन साहब को क्या मानते हो? वो मुफ्ती निजामुद्दीन हमारे मुहक्किक है। अपने उस्ताद और शागिर्द का इख्तलाफ होना ये कोई मायूब नहीं समझा जाता है, बिल्कुल इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन ये बताओ आप कि कोई गुस्ताख है, कोई गुस्ताख जो मुफ्ती आलम हिंद का खलीफा हो, वो जो मुफ्ती आलम हिंद के खलीफा को काफिर बताए, मुफ्ती आलम हिंद के खलीफा को काफिर, क्या मुफ्ती आलम का खलीफा काफिर हो सकता है? क्यों नहीं है? आप बिहार को देख लो, बिहारी को देख लो, जो अभी क्या मुफ्ती मुतीउर रहमान है, जब उन पे अल्लामा अब्दुल कादिर कायदे अहले सुन्नत, हमारे मुफ्ती आज़म हिंद रहमतुल्लाह अलैह ने सब पे उन पर फतवा लगा था, तो अब जब वो उनको मुसलमान साबित कर गया, क्या हो नहीं सकता? ये किसको मुसलमान साबित कर है? अरे वही क्या नाम है यार, एक आपके झारखंड में कोई पीरूर है, नसीम मिल्लत, उड़ीसा में मिल्लत उल्लत ने, वो किल्लत उल्लत है वो। अच्छा, उसको क्या करे आए? जब उन पे फतवा लगा कुफ्र का, उनको ईमान साबित करके आए हैं, इनको पैसा उसे कहाँ से मिल गया है? तो ये दलील नहीं हो सकता है कि जो मुफ्ती आज़म हिंद के जो खलीफा हो तो भाग नहीं सकता। भाग सकता, बिल्कुल भाग सकता है। मुफ्ती रहमान साहब भाग गए? बिल्कुल भाग जाएगा। जब जिन पे कुफ्र का फतवा लग गया, जब मुफ्ती मुतीउर रहमान बड़े हैं या कायदे अहले सुन्नत अल्लामा अरशद कादिर बड़े हैं? आप बताओ। अल्लामा अरशद कादिर ने फतवा लगाया था? अरे भाई, तो पूरी जिंदगी वही लड़बे की है। और तो ये मुफ्ती रहमान ने तो बहुत गलत काम किया है। आप मत, चलो ठीक है, आप बताओ। तो मुफ्ती रहमान ने तो फिर गुमराह कर दिया मुसलमानों को। अरे पहले बात सुन, ये तो नदवा वालों के ऊपर से ही फतवा उठा दे, जाके देवबंद वालों से ही पैसा लेके फतवा उठा दे कि तुम भी काफिर नहीं, तुम भी काफिर नहीं। शायद कि आपको सऊदी से आता होगा, इसीलिए आप यही सैयद सरावा गए थे इलाहाबाद, मुफ्ती सैयद सरावा को तो मानता, वो तो किसी की तकफीर ही नहीं करता है। कौन? वही सैयद सरावा, डब्बू में जैसे कहते हैं। मुफ्ती बद्र आलम तुम गए थे? अरे है यार, बद्रे तो असल में जो देखो, इसलिए कुछ आदमी मायूब समझते अशरफ हमद, इसीलिए कि वो सबसे। ये बताओ, मुफ्ती बद्र आलम गए थे तो ये इन पर फतवा लगेगा कि नहीं कुफ्र का, सैयद सरावा जाने पर? कुफ्र का? हाँ, क्यों कुफ्र का फतवा लगेगा? मुहद्दिस कबीर ने सैयद सरावा के खिलाफ बोला है। तो बात सुनो, तो बिल्कुल बोलेंगे जब वो किसी की तकफीर ही नहीं करता है। नहीं तो फिर आप बद्र आलम क्यों गए थे? अब मैं बता रहा हूँ, क्या मैं भी, अगर मैं क्या कहते हैं वही जो होता है, आप बोले जामिया आरिफिया की बात कर रहे हो ना, हम जिस जिला से ताल्लुक रखते हैं ना, बिहार से मधुबनी के, उनके खलीफा रहते हैं वहाँ पे, असद इकबाल के भाई ना, आरिफ इकबाल, उनके मधुबनी वालों को तो हमने बुलाया था, अबुल हक्कानी साहब को। कौन अबुल हक्कानी को? जो हाफिज अहादीस कसीरा थे, लोग को मधुबनी के जो थे वो दरभंगा वाले। हाँ, मैंने ही बुलाया था अलीगढ़ में सबसे पहले। हाँ, तो क्या कर दिया उनको? अरे बड़े काबिल आलिम थे वो। तो हम इनकार कहाँ के, हमें बोला कि जाहिल है वो। अल्लाह उनको बदरुद्दीन साहब, सैयद सरावा गए, निजामुद्दीन साहब गए, मुफ्ती मुतीउर रहमान साहब इफ्ता की ट्रेनिंग देने गए वहाँ पर। ओहो, तो सैयद सरावा आप उनकी तकफीर करते हो क्यों? जो नहीं, ये मुतीउर रहमान साहब क्यों गए, बद्र आलम क्यों गए? तो पहले बता देता हूँ, एक बार पहले बात सुन लो। कासिम ननौती भी, इस्माइल जहलवी को छोड़ दो, इनके बारे में इख्तलाफ है। उनको हुजूर आलत काफिर नहीं बोले, क्योंकि क्या हुआ कि लास्ट में वो बोले कि ईमान। अच्छा, ये बताओ, जैसे फाजिल बरेलवी काफिर बोलेंगे तो सबको काफिर मानना जरूरी है? बिल्कुल, मैं मानता हूँ भाई। अच्छा, मुफ्ती गुलाम मोहम्मद नागपुरी को मुहद्दिस कबीर ने काफिर करार दिया है, जो मुफ्ती उनके लड़के आए थे, हमको आप मत बताओ, हमको सब पता है। उनके लड़के अभी आए थे, उनका पूरा भलास्ट खुल गया है। क्या खुल गया? जब आपको बता दिया गया कि फला आदमी काफिर नहीं है, उनके लड़के कहाँ? वो तो नवाज से हैं, मुश्तबा। अरे नवाज, वही मुफ्ती मुस्तफा शरीफ की बात कर रहे हो? हाँ, आए थे। हाँ, हमारे घुसी में आते हैं, लेकिन उनको कोई वैल्यू नहीं आए थे, बस भाग गए थे। क्यों भाग गए? मतलब
अजीब यार, मतलब कोई सुने उन्हें नहीं, जब उनका किसी को तस्लीम कर, जब आप मैं बता बताओ, मुफ्ती आजम के इतने बड़े खलीफा को मुहद्दिस कबीर ने काफिर करार दे दिया। आप खाली मुहद्दिस कबीर वो कर दो। दुर्गा पूजा करने वाले को मुसलमान करार दिया, कासिम पठान को। कौन? मुहद्दिस कबीर दुर्गा पूजा करने वाले कासिम पठान को मुसलमान मानते हैं। कौन बोला? मुफ्ती आजम हिंद के खलीफा को काफिर मानते हैं। मुफ्ती अरे तो आप गुलाम जो अगर मुसलमान हो, अगर उसको काफिर कहते हैं, काफिर कह दिए, हम और लोग लास्ट में आप रुजू ने किया, आप अपने आप को मबनी बन गए, साहब हम तो क्या लोग आप काफिर नहीं रहेंगे? हजरत साहब आप हमें नसीहत कर दो। हाँ। हम लोग तो कब्रिस्तान जाएंगे तो वहीं आप सुकून अंदर मिलेगा। जाओगे तो उसके बाद पता चलेगा कि आला क्या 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 नहीं। आप लोगों के बीच में तो रहना बहुत मुश्किल है, मुसलमान होना भी बहुत मुश्किल है आप लोगों के मुल्लाओं के चक्कर में। नहीं, हमारे बीच में मत रहो, अल्हम्दुलिल्लाह तमाम की ईमान के बचाए और तमाम को सही रखे। लेकिन लास्ट यही रहेगा कि आप ईमान अबू तालिब के कायल हैं, चलिए आपके नज़दीक अब अलग होगा, वो इसमें इख्तलाफ है। लेकिन यही दाता अली हजबी रहमतुल्लाह अलैह लिखे हैं कि वो बहुत दाना थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, मानता हूँ ये भी, लेकिन वो ईमान से मुशर्रफ नहीं हुए थे। ये तो अलग अलग कौल है ना, यजीद के बारे में अलग अलग कौल उल नहीं। यजीद के बारे में इमाम अहमद इब्न हंबल ने काफिर कहा है यजीद को, इमाम आजम ने काफिर नहीं कहा। तो यानी कि नवासे रसूल को कातिल को काफिर कह सकते हैं? नहीं, ये बताओ, इमाम अहमद इब्न हंबल ने यजीद को काफिर कहा है? तो आपने क्यों मुसलमान माना? आपने मुसलमान, आप किस इमाम की इत्तिबा करते हैं? किसको मुसलमान माना है? वही इमाम अबू तालिब का कायल है, तो आप बताइए, इमाम आजम ने लिखा है कि वो मुसलमान है? वो तो फाजिल बरेलवी ने किताब लिखी है कि हजरत अबू तालिब मुसलमान नहीं है। ये इख्तिलाफ तो फाजिल बरेलवी ने बढ़ाया कि नहीं बढ़ाया? अजीब नहीं, ये बात नहीं है। अगर फाजिल बरेलवी किताब नहीं लिखते तो इख्तिलाफ भी नहीं होता। यानी कि आप वो अपने तरफ से लिख दिए, किसी बुजुर्ग से नकल वकल नहीं किए हैं? अरे तो नकल करने की जरूरत थी? बिल्कुल जरूरत थी भाई। हमारे बीच में राबजी किस्म के आदमी, जैसे वो अमरोहा के राबजी है, चलो ठीक है, आप वो बता दो कि आप, चलो ये बता दीजिए, आप समझ गए कि आप ईमान अबू तालिब के कायल हो। और हजरत अमीर मुआविया के बारे में आपने क्या है? आपने कहा कि जो हालात को नहीं मानेगा मुसलमान ही नहीं होगा। बिल्कुल नहीं मानता हूँ कि हालत के नाम वो, जैसे मैं जो बता आला हजरत को न माने मुसलमान नहीं, आपने कहा ना। हम मैं बता दे रहा हूँ, आप ये नहीं करो कि वो उनको बहुत बड़ा समझ लो, ये नहीं कर रहा हूँ। आला हजरत की बात, आला हजरत को जो न माने तो मुसलमान नहीं, तो फिर आला हजरत को तो बहुत सारे लोग नहीं मानते सुन्नियों में। तो बता देता हूँ ना, आला हजरत को ही नहीं, आला हजरत की भी मानना चाहिए। आला हजरत को सिर्फ नहीं माना, आला हजरत की जो आला की तालीमात, आला की तालीमात क्या है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा है। हजरत पीर सकलैन मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह वो भी इस तरह से नहीं मानते थे। कौन सकलैन मियां की बात कर रहे हो? अभी जो इंतकाल किए हैं? हाँ हाँ। तो क्यों नहीं माने वो? अरे वो कहाँ मानते थे इतना? क्यों नहीं इतना, उतना क्यों नहीं माने? वो आला से बड़े हैं। अरे बहुत सानी है, मुफ्ती आजम हिंद से के नहीं हो? सानी मुफ्ती आजम हिंद, मुफ्ती आजम खुद हुजूर आलत के साथ जाते हैं, तो सानी होना हुजूर आलत थोड़ी बड़े हो जाएंगे। सानी होना और है, हुजूर आलत और है, आलत ऐसे थोड़ी कहा जाता है। हजरत आपने बहुत मुस्तफीद किया, इंशाल्लाह कल मुस्तफीद करना। लास्ट ये बताओ, लास्ट ये बता दो आपसे मैं बिल्कुल रात ज्यादा हुई कल। अरे ठीक है, होगी 1 मिनट। मैंने हुजूर अमीर मुआविया के बारे में क्या बोलते हैं आप ये बता दो। आप अंसारी हैं क्या? अल्हम्दुलिल्लाह अंसारी हूँ मैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी अंसारी हैं। चलो ठीक है अंसारी, ये बता दो ना आप क्या इमाम अबू क्या कहते हैं, हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में आपका क्या मौक़िफ़ है? साहबी हैं बस, ठीक है, उसके कुछ नहीं है। अरे साहबी हैं तो दिया, और क्या कहें? तो अमरोहा वाला आपका ने जो अमरोहा के जो राजी किस्म के आदमी था, मुरादाबाद, हम अमरोहा मुरादाबाद पर ईमान नहीं लाए। हम अल्लाह रसूल पर ईमान लाए, ना आला हजरत पर लाए, ना थानवी साहब पर लाए। ना हम थानवी साहब पे ईमान लाए, ना हम आला हजरत पर। बीच में मनहूस लोग कैसे नाम ला दे रहे हैं कि आपकी जबान पर रटा हुआ है। अल्लाह मैं यही दुआ करूंगा लास्ट में ये दुआ करूंगा, अल्लाह ताला आपको न आलत के दीन पर, मैं बोल रहा हूँ कुछ नहीं, मैं नहीं करूँ कि आलत का दीन, लेकिन जो मैं आलत की तालीमात की बात कर रहा हूँ, जो आलत की तालीमात है वो सहाबा के तालीमात है ना, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है तालीमात है ना, जो बताए हैं आलत वही बताए, अपने बाप के घर से कुछ बताए नहीं है। अगर जो आदमी साबित कर देगा ना, इंशाल्लाह कल बात करना है, ठीक है? जो आदमी कुछ साबित कर देगा ना तो उसके हाथ पर बैठ करने के लिए मैं तैयार हूँ, कुछ भी साबित कर दे तो। ठीक है, कल बात करना। क्या नाम बताया था आपने? मेरा नाम जफीर गाजी अमजदी है अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं हुजूर मुहद्दिस कबीर का खास मुरीद हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे फख्र इस बात पर कि मैं इस दौर के मुहद्दिस का मैं मुरीद हूँ, और अल्लाह ताला हम लोग को इन्हीं के साथ हश्र लगे, और आप जिसके साथ रहना चाहते हो आप उसके साथ रहो, मुझे कोई टेंशन नहीं। बस लास्ट में ये दुआ कर अल्लाह ताला आप लोग के ईमान पे खात्मा करे। आपके एक अमजदी वो मऊरानीपुर झांसी में, जिसकी दोनों बहनें देवबंदी के घर में है, ये नजीबाबाद का नहीं है, ये दलील नहीं है। दोनों बहनें करतपुर में देवबंदी के घर में मऊरानीपुर में काजी बना हुआ है। तो क्या हो गया? तो और उसका दोस्त काशीपुर में ओका कराले का नईमी, वो भी उसको मानता है।
अमजदिया को देवबंदी में शादी करो तो अमजदी का क्या बिगड़ जाएगा? हाँ, तो तो राबजी में शादी करो तो क्या बिगड़ जाएगा? ककराले वाला भी सुलह कुल्ली है। तो क्या बिगड़ जाएगा? वही बता को बन जाकर वही देखो हम अशरफिया से पढ़ के आया वही मुफ्ती जिशान आज जाकर डब्बू मियाँ का तालबा चूम रहा है, जो किसी की तकफीर नहीं करता, उसको हम थोड़ी मिसवाई कहेंगे। नहीं, कट्टर सुन्नी बनना चाहिए। खैर, कट्टर सुन्नी नहीं, सुलह सुन्नी कुल्लियत नहीं, नहीं होना चाहिए। रज़वी हम इस दौर में रज़वी को सही मानते हैं। मोमिन सही मोमिन हम रज़वी को सिर्फ मानते हैं। बाकी और सिर्फ और जो पीर सब है ना, पीर नहीं वो पैर है, वो सब उनके अंदर राफसी घुस गई है। खास करके आपका जो है बताएं कि जिनको मुजाहिद मिल्लत माने मुजाहिद अहले सुन्नत, वो मुजाहिद अहले सुन्नत नहीं है, वो मुकातिल अहले सुन्नत को कत्ल कर रहे हैं। ठीक है, कल करना बात। ठीक है साहब, जज़ाकल्लाह। अब मैं आपसे बात ही नहीं करूंगा, मुझे समझ में आप किस टाइप के आदमी हो। अब अलविदा करता हूँ, आपसे बात उतनी करनी मुझे। अच्छा।